अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। हादिया मुगल का नावल तोहमत तुम्हारे इश्क की एपिसोड 36 है। चलिए आइए शुरू करते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? दारिम साइकिल का बेटा वो कब और कहाँ से है? उसने तो इतने सालों से जिक्र नहीं किया। शायान सागर गुस्से से पागल होता कयूम चौधरी को देख रहा था, जबकि हवास तो अब तक कयूम चौधरी के भी बहाल नहीं हुए थे। कहीं वो मेरा बेटा तो नहीं? कयूम चौधरी ने डरते डरते सवाल किया। क्या तुम्हारा बेटा? हाँ, तैफूर सैगल ने मेरा बेटा मुझसे ले लिया था, लेकिन आज तक मुझे उससे मिलने नहीं दिया। और फिर दारिम सैगल ने मेरी बेबसी का फ़ायदा उठाया। वो ज़ब्त से बोला, वो तुम्हारा बेटा नहीं हो सकता। अगर होता तो दारिम इसके नाम अपनी सारी प्रॉपर्टी नहीं करता। मैं एक बार उसे मिलना चाहता हूँ, हो सकता है मैं उसे पहचान जाऊँ। तुम्हारा दिमाग तो नहीं ख़राब? तुम अपने बेटे की फ़िक्र हो रही है और यहाँ सब कुछ मेरे हाथ से निकल चुका है। और हाँ, जैसे पहले तुम छुपे हुए थे अब भी वैसे ही रहोगे, क्योंकि मुझे शक है ये कोई और ही है। कौन हो सकता है शायान? वो पूरी तैयारी से आया, क्योंकि अंडरवर्ल्ड में कोई इतनी आसानी से नहीं आ सकता। और वो शख्स तो डायरेक्ट वहीं आया था जहां मीटिंग थी, तो फिर वो उसी का बेटा है। इस और तुम्हें याद है दारिम हमें कुछ बताने वाला था, लेकिन आर्यन ने ऐन मौके पर उसे मार दिया। और हैरानकुन बात यह है कि आखिर आर्यन गया कहाँ है, और दारिम की फैमिली का भी कुछ पता नहीं है। दारिम साइकिल की बीवी की काफ़ी अर्सा पहले मौत हो चुकी थी, और जिस बिना पर शायान मज़ीद कुछ नहीं कर पाया था। और कभी दारिम सैगल ने अपनी फैमिली के बारे में बताया भी नहीं था। बहुत से ऐसे राज थे जो इसकी मौत के बाद आया हो रहे थे, जो शायान सागर को गम और गुस्से में पागल कर रहे थे। लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकता था। कयूम चौधरी का भी सामने आने का कोई फ़ायदा नहीं था, क्योंकि कहने को तो वो मास्टरमाइंड था, लेकिन उससे भी दारिम साइकिल के कई राजों से वाकफियत नहीं थी, ना ही वो कभी इन सब में शामिल हुआ था। सब पेपर, सब कोर्स सिर्फ उस शख्स को पता है जो मेरे लिए सबसे बड़ी हार है। अब हमारे पास एक ही रास्ता है। शायान परेशानी में से बोलता कयूम चौधरी की उम्मीदों पर भी पानी फेर गया था। मेरी बात कान खोल कर सुन लो। शायान ने कयूम को देखे कहा, अगर तुमने कभी वहां आने की कोशिश की तो मैं तुम्हें फ़ौरन गोली मार दूंगा। तुम मुझे धमकी नहीं दे सकते शायान सागर। कयूम चौधरी अखड़ अंदाज में गोया हुए। मैं ही अब सब कर सकता हूँ, क्योंकि अब तुम्हारा राज मैं ही जानता हूँ। शायान सागर अजीज अंदाज में बोला। कयूम चौधरी दांत पीस कर है कि खैर, बाकी दुश्मनी एक तरफ रखते हैं। मिस्टर साइकिल को अपना काम करने दो। बज़ाहिर तो मैं इसके साथ हूँ, लेकिन हम दोनों मिलकर अपना काम शुरू करेंगे। तुम्हारे बाहर के ममालिक के साथ काफ़ी ताल्लुकात हैं, तो वहाँ का काम तुम संभालोगे। हम इसी खुफिया रास्ते से गाँव की लड़कियाँ स्मगल करेंगे, क्योंकि एक तो इस गाँव में कोई कानून नहीं है, और वहाँ के लोगों को बेवकूफ़ बनाना भी आसान है। इन्हें पैसों का लालच देकर इनकी बेटियों को चंद अरसे फैक्ट्री में काम करवाएंगे, और फिर वहाँ से इन्हें स्मगल कर दिए करेंगे। मैं दारिम के साथ भी यही प्रोजेक्ट शुरू करने वाला था, लेकिन फिर इसकी मौत ने इसे बर्बाद कर दिया। कयूम चौधरी इसकी सोच पे हैरान होता। शख्स दारिम सैगल की तरह ही दो प्लान्स तैयार करने का आदी था। मेरा नाम इस सब में नहीं आना चाहिए, तुम अच्छे से जानते हो। जिस दिन मेरा नाम आ गया, वो खुफिया रास्ता भी पुलिस या फोर्स जान जाएगी। मंजूर है। वैसे भी शायान सागर अपने अलावा किसी पे एतबार नहीं करता। मैं वैसे भी चंद अरसे में गाँव शिफ्ट होने वाला हूँ। आर्यन की तलाश के लिए मैंने अपने कुछ आदमी लगाए हैं, और वो वहाँ सुल्तान। इसका भी मुझे कुछ सोचना होगा। मुझे लगता है कि आगे जाकर वो बहुत रुकावट पैदा करेगा। अभी फ़िलहाल तुम मिस्टर साइकिल पर नज़र रखो शायान। मेरी नज़र उसी पर है। अब तुमसे जब भी मिलूंगा मैं खुद मिलूंगा। कयूम चौधरी ने सर इस बात में हिलाया था। वो ऑफिस की बिल्डिंग से निकला तो मिरर से उसने पीछे मौजूद गाड़ी को देखा। कान में लगे एयरपोर्ट से उसने जैन चौधरी से रब्ता बहाल किया। जैन तारिम के मोबाइल में भी ज़रूरी कॉन्टैक्ट ही हैं, जो बिजनेस के हिस्से में ही थे। ऐसा कौन है जो मास्टरमाइंड है? ऑफिस में कोई भी कोई सुराग नहीं मिला। यहाँ कुछ ऐसा है जो छुपा हुआ है, क्योंकि आर्यन ने भी कभी नहीं बताया था। यानी कुछ तो है जो दारिम ने 7 परतों में छुपा रखा है। यजदार ने तफसील उसे बताई तो जैन ने पेशानी मसी। वो कह तो ठीक ही रहा था। शायान सागर पर वो ज़्यादा नज़र नहीं रख सकते थे, वरना उसे शक हो जाता। इसीलिए अब उसे इसके तरीके से डील करना था। शायान सागर को तुम पर शक हो रहा है, वो तुम पर हमला ज़रूर करवाएगा। तुम बस किसी भी तरह इसका ध्यान भटकाओ, और यही सही मौका है कि तुम इसकी चाल उसी पर उड़ सकते हो। शेरीन ने जितनी इन्फॉर्मेशन मुझे दी है, इसके मुताबिक सादात साइकिल को बहुत कम लोगों ने देखा था। अगर तुम्हारा असली चेहरा सबके सामने आ भी जाए तो कोई भी तुम्हें पहचान नहीं पाएगा। इसी वक्त इसकी गाड़ी पर फायरिंग हुई थी। यजदान फौरी नीचे झुका। अपनी गन निकाल कर उसने दरवाज़ा खोला और टायर पर फायर किया। दूसरी जानब से भी फायरिंग हुई थी, लेकिन जैन चौधरी ने अपने आदमियों के जरिए यजदान को बचाया था। यजदान हमले से बचकर दोबारा बिल्डिंग में आया। सबको मीटिंग का मैसेज सेंड करके उसने बोर्ड रूम का रुख किया। ये तीसरी साल की आखिरी मीटिंग है। इसके बाद अगली मीटिंग अगले साल के आखिर में होगी, जो मैं खुद तय करूँगा।
آپ سب کے موبائل پر کوڈ سینڈ کیا جائے گا، اس روز آپ کو یہاں آنا ہوگا۔ فی الحال اب میں اپنا کام سٹاپ کرنا ہوگا اور اس طرح سب اپنے بزنس کو فروغ دیں گے، اور اب سے اسمگلنگ صرف لڑکیوں کی ہی ہوگی، وہ بھی جب کوئی ڈسینڈ کیا جائے گا، تاکہ پولیس یا پھر کوئی فورس ہم پر ہاتھ نہ ڈال سکے۔ بابا کی میٹنگ شیڈیول بھی یہی ہوتے تھے۔ اس نے شایان ساگر کو دیکھا جو اسے ہی سخت انداز سے گھور رہا تھا۔ مسٹر شایان ساگر، آپ مجھ پر حملہ کروا کر ثابت کر چکے ہیں کہ میرے یہاں آنے سے سب سے زیادہ ناخوش آپ ہی ہیں، اور رہی بات ڈی این اے کی، تو یہاں بیٹھا کوئی بھی شخص ثبوت نہیں چاہتا کہ میں دارم سائیکل کا بیٹا ہوں یا نہیں، کیونکہ انہیں پیسے سے مطلب ہے، نہ کہ مجھ سے۔ یہاں بیٹھے سب لوگ ہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ آپ کو انڈر ورلڈ کا حصہ بنے رہنا چاہیے یا پھر یہاں سے نکال دینا چاہیے۔ شایان ساگر، آپ نے جو بھی کیا وہ بہت غلط کیا، بلا شبہ یہاں کوئی بھی اعتبار کے قابل نہیں ہے، لیکن مسٹر سہگل نے ہمیں اس سال دوہرا فائدہ دیا ہے۔ ہیروئن کی اسمگلنگ کا دگنا فائدہ ہم سب کے اکاؤنٹ میں برابر آیا۔ وہاں بیٹھے ایک شخص نے یزدان کی تعریف کی جو شایان کو بمشکل ہضم ہوئی تھی۔ میں تم پر حملہ نہیں کروانا چاہتا تھا، بس میں تمہیں آزمانا چاہتا تھا، تم نہیں آپ۔ یزدان نے تحصیل کی۔ شایان مٹھیاں بھیج کے رہ گیا۔ بہرحال آپ کو ایک اور موقع دیا جاتا ہے، آج سے میٹنگ آپ ارینج کریں گے کہ لیکن اٹینڈ میرا خاص آدمی کامران کرے گا، کیونکہ مجھے آپ پہ اعتبار نہیں رہا، صرف بابا کی وجہ سے آپ کو یہ موقع دیا جا رہا ہے۔ فی الحال میں کچھ عرصے میں ملک سے باہر جا رہا ہوں، بابا کا بزنس بھی وائنڈ اپ کرنے والا ہوں، جو باقی ہیں وہ وکیل صاحب سنبھال لیں گے، اور اب بیسمنٹ میں کوئی لڑکی نہیں رہے گی۔ جگہ کی تفصیل میں آپ کو جلد بتا دوں گا۔ اس کی حاضر دماغی، اس کی سوچ، اس کے کام کی پرفیکشن نے گویا شایان ساگر کو اس سے مزید متنفر کر دیا تھا، لیکن وہ کسی بھی حال میں اب اس دنیا سے الگ نہیں ہونا چاہتا، فی الحال دوہرا فائدہ اٹھانا چاہتا تھا۔ وہ چند ہی دنوں میں دارم سائیکل کے خفیہ اڈوں کے بارے میں مکمل جان چکا تھا۔ اس دوران وہ حد درجہ محتاط رہا تھا، اس کی ایک چھوٹی سی حرکت اسے کسی بھی خطرے سے دوچار کر سکتی تھی، اور کچھ اس نے چند دنوں میں ہی وہاں کے لوگوں کا اعتماد جیت لیا تھا۔ وہ پھر دوبارہ مینشن جانا چاہتا تھا۔ دارم سائیکل کا خاص آدمی چونکہ آریان ساگر تھا، اس کی موت کے بعد سب کچھ شایان ساگر کے کنٹرول میں آ چکا تھا، لیکن اب یزدان کسی کو بھی رائٹ ہینڈ نہیں بنانا چاہتا تھا۔ اس کا اعلان بھی وہ میٹنگ میں کر چکا تھا۔ دارم ساگر کے خفیہ اڈے چونکہ فوج نے تباہ کر دیے تھے، اب اس کی ایک بلڈنگ جو بظاہر آفس تھا لیکن اس کے تہہ خانے میں میٹنگز ہوتی تھی، اور جہاں دوسرے ایریا میں لڑکیوں کو رکھا گیا تھا۔ آج وہ وہیں کا دورہ کرنے آیا تھا جہاں سے وہ آہستہ آہستہ سب کو آزاد کروانے والا تھا۔ وہ وہاں آ تو گیا تھا، لیکن وہاں پھیلا انتشار اور بدبو نے گویا اسے ایک دم چکرانے پر مجبور کر دیا۔ اس کے ساتھ جو شخص تھا وہ اسے لیے آگے بڑھ رہا تھا۔ یہ سب لڑکیاں کب سے یہاں ہیں؟ وہاں کے گارڈ تک بھی یہ راز جان چکے تھے کہ وہ دارم سائیکل کا بیٹا مسٹر سہگل ہے۔ پاس کافی سال ہو گئے ہیں، اور ایک لڑکی ہے جو آریان ساگر کے انڈر تھی۔ دارم ساگر بہت جلد اسے دھندے میں شامل کرنے والے تھے۔ اس کی حیثیت یکدم تیز ہوئی تھی، یعنی یہ وہی لڑکی تھی جس کا ذکر آریان مرتے ہوئے کر گیا تھا، اور زین نے اسی کی رہائی کے لیے کہا تھا، وہاں لے کر چلو مجھے، وہ اسپارٹ سے بولا۔ وہ شخص اسے لیے آگے بڑھنے لگا۔ اسی شخص نے دروازہ کھولا تو نیم اندھیر کمرے میں ایک وجود ایک طرف سمٹا بیٹھا تھا۔ یزدان نے اس شخص کو وہاں سے جانے کا اشارہ دیا تو وہ سر ہلائے چلا گیا۔ دروازے پر ہوتی آہٹ اور پھر کسی کے قدموں کی چاپ نے روز کو سر اٹھانے پر مجبور کیا۔ انجان شخص جس کے چہرے پر ماسک تھا، اسے دیکھ کے وہ خوف سے کھڑی ہوئی تھی۔ ماما میرے پاس مت آنا، اپنے مخصوص لب و لہجے میں بولی، جبکہ آنسو قطار در قطار گالوں پر بہہ نکلے تھے۔ یزدان کو اس پر بے ساختہ ترس آیا تھا۔ روز اس نے سوالیہ انداز میں پوچھا، جبکہ وہ حیران ہوئی تھی۔ یزدان نے چاروں جانب نظر دوڑائی تو اسے کوئی کیمرہ نظر نہیں آیا تھا۔ میرے ساتھ چلو گی؟ اس نے قدرے چوک کر سرگوشیانہ بوجھا۔ آریان وہ کہاں ہے؟ اتنے دنوں بعد امید کی کرن نظر آئی تھی، وہ پوچھ لینا چاہتی تھی۔ وہ چلا گیا ہے، کبھی یہاں نہ آنے کے لیے۔ یزدان کے جواب نے گویا اسے گرنے پر مجبور کیا۔ مان، بھروسہ، امید سب خاک ہوئی تھی، یعنی وہ شخص اسے چھوڑ کر چلا گیا تھا، وہ سب وعدے بھول کر گیا تھا، اور اسے بتانا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ وہ زمین بوس ہوئی جب یزدان نے اسے دونوں کندھوں سے تھام لیا تھا۔ میرے ساتھ چلو، بنا کسی سوال کے۔ روز نے نفی میں سر ہلا دیا۔ گیا وہ شخص چلا گیا تو اب جینے کا کیا فائدہ ہوا؟ تم ضرور جاؤ گی میرے ساتھ۔ اس نے کلائی پکڑی اور کمرے سے نکل آیا۔ کامران، یہ اب میرے ساتھ رہے گی۔ باہر کھڑے شخص کو کہہ کر وہ روز کو گھسیٹتا اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ فی الحال اسے وہ دارم سائیکل کے مینشن میں ہی رکھنے والا تھا۔ کامران چونکہ ان سب کا عادی تھا، اس سے زیادہ فکر مند نہیں ہوا تھا، اس کے لیے یہ سب گویا عام سی بات تھی۔ ایس پی وحاج سلطان زین نے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا۔ اس نے ناسمجھی سے ہاتھ تھام لیا۔ اس نے ہی وحاج کو فون کر کے ہاسپٹل بلایا تھا۔ آپ
फुज़ैन को देखे मुतज्जब हुआ। वो दोनों एक दूसरे को बिल्कुल भी नहीं जानते थे, लेकिन इसका फ़ोन आना और फिर उसे हॉस्पिटल बुलवाना, वहाँ उलझा तो था, लेकिन ऐसी कॉल्स इन्हें रोज़ ही आती थी, तभी वो यहाँ आ गया था। ये छोटा सा क्लिनिक था, आपने मुझे यहाँ क्यों बुलाया था और कौन है आप? वहाज ने संजीदगी से सवाल किया। मेजर जैन चौधरी, उसने अपना तारीफ कराया तो वहाज ने उसे सल्यूट किया, फिर उसने फ़ौरन रोक दिया। इस वक्त जो सिचुएशन है वो आप भी जानते हैं। आर्यन सागर दारिम सागर का ख़ास आदमी था जिसका किसी को पता नहीं था। आर्यन सागर ने ही दारिम सागर का कत्ल किया है। वो चंद अरसे पहले ही मुझसे मिला था और वो इन सब में कैसे मुलव्वस हुआ वो जानना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, लेकिन आर्यन सागर इस सब में शामिल नहीं होना चाहता था। ये सब आप मुझे क्यों बता रहे हैं? वहाज हैरान हुआ। क्योंकि कुछ अर्सा से आप भी दारिम सागर को गिरफ्तार करना चाहते थे। इस केस में आप भी शामिल थे। हाँ, उसने मेरी कज़न का कत्ल किया था। नहीं, उसने नहीं, बल्कि शायान सागर ने अपनी बहन का कत्ल किया था। वहाज की आंखें हैरत से फैली। आप ये सब कैसे जानते हैं? कैप्टन सफ़ीर खान, इसके भाई को इस कत्ल में फंसाया गया है। उसे सज़ा हो चुकी है, लेकिन इसने जुर्म के एतराफ़ के दौरान कई बार शायान सागर का नाम लिया, लेकिन सबूत ना होने के बायस उसे सज़ा सुना दी गई। और जिस वक्त मेजर को आपने गिरफ्तार किया था उसे भी चंद पुलिस ऑफिसर ने मिलकर मौत के घाट उतार दिया। और जिस मैनेजर को आपने गिरफ्तार किया था उसे भी चंद पुलिस ऑफिसर ने मिलकर मौत के घाट उतार दिया। इन सब बातों का मकसद यही है कि पुलिस स्टेशन में भी कुछ गद्दार मौजूद हैं। ये मिशन अब खुफिया होगा। दारिम साइकिल की मौत बुराई का खात्मा नहीं, बल्कि एक नया भयानक आगाज़ है। वहाज का दिमाग घूम सा गया था। काय कितने तल होंगे उसे अंदाज़ा नहीं था। उसने सफ़ीर खान को देखा जो चेहरे पर सत्तासी जमाए खड़ा था। आर्यन सागर बहुत से राज जानता था, लेकिन वो कोमा में जा चुका है, जिस वजह से हम फिलहाल कुछ नहीं कर सकते। आर्यन आपके पास है? वहाज ने हैरानगी से सवाल किया। आइए मेरे साथ। वो इसीलिए अंदर बढ़ा जहाँ आर्यन मुख्तलिफ मशीनों में जकड़ा हुआ था। सर पर पट्टी बंधी थी और सीने पर भी पट्टी बंधी थी। वहाज लब पींच कर रह गया। शायान सागर को लगता है कि आर्यन जिंदा है, लेकिन अब हमें दूसरे प्लान पर काम करना है। आर्यन की जगह किसी और की लाश गांव पहुंचाई जाएगी और लाश भी आप लेकर जाएंगे। बाकी काम आपका है। तो शायान सागर को आज़ाद छोड़ दिया जाएगा? नहीं, फिलहाल उसे आज़ादी दी जाएगी, कुछ अर्सा या चंद साल, क्योंकि हमें मास्टरमाइंड तक पहुंचना है और शायान सागर इस वक्त पूरी तरह हाजिर दिमागी से सोच रहा है। हमारी ज़रा से भी जल्दबाजी सारा काम बिगाड़ सकती है। वाहिद ने तायदी अंदाज में सर हिला दिया। पहले अनम की मौत और फिर आयान की जली हुई लाश घर आना। जमान मलिक की कमर तोड़ गई थी। इन्हें अंदाज़ा तो था कि इस सब कामों में इन्हें बहुत कुछ खोना पड़ेगा, लेकिन अपनी औलाद खोना पड़ेगी, इन्हें अंदाज़ा नहीं था। हवेली में आने जाने वालों का ताना बंधा हुआ था। मखदूम चौधरी भी अफसोस के लिए आए थे, जहाँ इनकी मुलाकात कमाल मलिक से भी हुई थी, और यहाँ आना नहीं चाहते थे, लेकिन सिर्फ सरदार होने की वजह से आना पड़ा था। सिद्दीक़ा बेगम को सनम ज़ैन के लिए खासी पसंद आई थी, लेकिन उन्होंने फ़िलहाल बात करना मुनासिब नहीं समझा था। शायान सागर जब से यहाँ आया था मखदूम चौधरी की काफ़ी ज़मीनें खरीद चुका था। मखदूम चौधरी तोरे फ़ायदे के लिए से वो ज़मीनें तो बेचते रहे, लेकिन इनकी साख थोड़ी कमज़ोर होने लगी थी, क्योंकि काफ़ी ज़मीनों पर शायान सागर ने मज़दूरों को लगाया था, जिसकी वजह से सब शायान सागर की गुन गाने लगे थे। ये चीज़ इन्हें नहायत नागवार लगी थी। ऐसे ही एक ज़मीन की वजह से इनकी झड़प हुई थी, जिसकी वजह से दोनों हवेलियों के दरमियान ताल्लुकात बिगड़े थे, लेकिन अब आर्यन की मौत का अफसोस करने वो हवेली आए थे। शायान गोया उलझ कर रह गया था। उसने तो आर्यन के सीने पर गोली मारी थी और सर पर पत्थर। फिर इसकी लाश जल कैसे गई थी? तुम्हें आर्यन की लाश कहाँ से मिली? शायान ने वहाज से इस्तफसार किया। हॉस्पिटल से फ़ोन आया था। जिस हॉस्पिटल में आर्यन था वहाँ आग लग गई थी। वहाँ जिस वक्त मैं पहुँचा, आर्यन को देखकर मैं हैरान हुआ था। इससे पहले मैं कुछ कर पाता वो मेरे हाथों में दम तोड़ गया। वहाँ जिस सब से बोल रहा था ये उसका दिल जानता था। कहीं इस सब में तुम्हारा हाथ तो नहीं? शायान ने उसे मशकूक निगाह से देखा। घूरा, अपनी बकवास काबू में रखना। अब मुझ पर कोई इल्ज़ाम लगाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इससे पहले वहाज मजीद कुछ कहता, कमाल मलिक को उसने बाहर की जानिब तेज़ी से बढ़ते देखा। वो शायान को घूरता पाए निकला, जबकि वो तमस्खर से मुस्कुराया था। इतनी तेज़ी में आप कहाँ जा रही हैं? वो बाप के सामने खड़े हुए बोला। जिसकी तुम जैसी औलाद हो वो सुकून से रह सकता है। कमाल मलिक घुराए थे। बताए पापा क्या हुआ है? उसने सरल से इनके तंज को नज़रअंदाज किया। ताबीर हवेली से भाग गई है, उन्होंने नहाए जब से कहा, जबकि वहाज हैरान हुआ था। ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो हवेली में है। तो क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? कमाल मलिक उसे घूरते गाड़ी में सवार हुए, जबकि वहाज भी तेज़ी से अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। जिस वक्त वो गांव पहुंचे वहां एक अलग ही तमाशा लगा था। तायाबू तबीर को मैंने बाग से पकड़ा है, भाग रही थी ये। सलमान मलिक ने इसके बाजू को थाम कर इसे कमाल मलिक के कदमों में फेंका, जिनके चेहरे पर गजब फैला था। इतनी रसवाई के बाद भी तुम्हें सुकून नहीं आया जो एक और धब्बा लगाने वाली थी?
انہوں نے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ مارا۔ وہ اندھے منہ زمین پہ گری۔ انتہا خلوتا وحاش تڑپ کر رہ گیا۔ وہ تیزی سے تعبیر کی طرف آیا۔ تعبیر اس کو دونوں بازو سے پکڑ کر کھڑا کرتا وہ اسے حصار میں لے گیا جس کی ہونٹ سے خون نکل رہا تھا۔ وحاش نے قہرآلود نگاہ سب پر ڈالی۔ سلمان تم کیسے تعبیر پر الزام لگا سکتے ہو؟ وہ دھاڑا تھا۔ الزام نہیں، سچ ہے، وہ دانت پیسے گرایا۔ بابا بھائی میں نہیں بھاگی تھی، میں بس کچھ دیر کے لیے وہاں گئی تھی، میرا دل گھبرا رہا تھا، وہاں کوئی آیا تھا، میں نہیں جانتی وہ کون تھا۔ تعبیر پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی جبکہ وحاش کا دل مزید سلگا تھا۔ اس نے ماں کو دیکھا جو ایک طرف کھڑی تھی جن کی آنکھوں میں بے بسی تھی۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہو رہا ہے وحاش، کاش کہ تم اس کی شادی شایان سے ہونے دیتے تو آج یہ ہمارا منہ کالا نہ کر رہی ہوتی۔ وہ ایک بار پھر اسے مارنے کو بڑھے جبکہ وحاش نے اسے مزید حصار میں لیا۔ تعبیر کے کردار کی گواہی میں دیتا ہوں، یہ مر کر بھی ایسا نہیں کر سکتی۔ وحاش دھاڑا تھا۔ تم تو اپنے کردار کی گواہی نہیں دے سکتی، اس کی کیا دو گے؟ شایان ساگر نے اندر آتے گویا وحاش کو سلگایا تھا جبکہ تعبیر مر جانے کو ہی تھی۔ شایان کمال ملک کے دل میں آج پھر امید جاگی تھی۔ چچا جان معذرت، لیکن میں تعبیر سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتا، میں صرف یہاں آپ کی وجہ سے آیا تھا۔ آپ جس ہڑبڑاہٹ میں وہاں سے نکلے تھے مجھ سے برداشت نہیں ہوا تھا۔ شایان نے گویا ان کی امید پہ پانی پھیرا تھا جبکہ تعبیر نے گلابی بھیگی آنکھوں سے شایان کو دیکھا۔ ایک شیطان کی وجہ سے سب اسے غلط سمجھ رہے تھے۔ اس شخص نے اپنے دوست جیسے بھائی کا قتل کیا تو کیا ہی تھا لیکن اسے بھی برباد کر دیا تھا۔ میں اپنی بہن کی شادی کبھی تم سے ہونے نہیں دوں گا اور تم اسی وقت میرے ساتھ چلو گی میرے گھر میں، اتنی جگہ تو ہے کہ تم یہاں عزت سے رہ سکو۔ وہاں شایان کو دیکھ کے بولا، نہ نہیں بھائی، میں اماں کے پاس رہوں گی، اور جب میں نے کچھ کیا ہی نہیں تو پھر کیوں جاؤں میں یہاں سے؟ وہ شہر جانے کے خیال سے ہی خوفزدہ ہو چکی تھی اور وہ بھی تو وہیں رہتا تھا، بے شک جیل میں تھا لیکن سانس تو اسی شہر میں لے رہا تھا۔ وحاش نے زخمی تلخ نگاہ سے تعبیر کو دیکھا تو وہ نظر چرا کر رہ گئی۔ اسے کمرے میں لے کر جاؤ نجمہ، کمال ملک دھاڑے۔ تعبیر بھائی کا چہرہ دیکھتی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ میری بہن کو اگر ایک خرونچ بھی آئی تو میں سویلی کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا۔ وہ واضح الفاظ میں دھمکی دیتا وہاں سے نکلا تھا جبکہ شایان نے کمال ملک کو دیکھا جو شرمندہ سے کھڑے تھے۔ وہ کمرے میں آتے پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ زندگی اتنی تلخ ہو جائے کہ اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ پہلے انم، پھر سعدان کی موت اور پھر آریان، گویا سارے مصائب ان کے خاندان پر ہی ٹوٹے تھے۔ کہوں چلو کہ میرے ساتھ؟ اس نے سفیر کو دیکھے پوچھا۔ کیوں، خیریت ہے؟ سفیر نے حیرت سے پوچھا۔ بابا بضد ہے کہ مجھے گاؤں کا سردار بنا کر ہی دم لیں گے کیونکہ اب وہ ان سب چیزوں سے آرام چاہتے ہیں، اور اب تو مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں کیونکہ اب جو ہمارا مقصد ہے وہ تو پورا ہو چکا ہے، باقی یزدان سنبھال لے گا اور ماسٹر مائنڈ بھی جلد سامنے آ جائے گا۔ زین نے اس سے تفصیل بتائی۔ سفیر خاموش رہا تھا۔ تمہیں ایک صدماتی خبر دوں؟ زین نے سفیر کا چہرہ دیکھا جہاں سوالیہ تاثرات تھے۔ شایان ساگر میرے ہی گاؤں میں رہتا ہے۔ سفیر کی سفید رنگت سرخ ہونے لگی۔ میں ویسے بھی تمہارے ساتھ جانے میں دلچسپی نہیں رکھتا اور اس گھٹیا آدمی کی تو میں شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ دانت پیسے گرایا تھا۔ بابا کی وجہ سے؟ زین نے بروج گئے۔ سفیر نے نظر چرائی۔ چند ہی عرصے میں ان کی دوستی گہری اور مضبوط ہوتی جا رہی تھی جس میں زیادہ ہاتھ زین کا ہی تھا۔ سفیر اب بھی کبھی کبھی باسط کی وجہ سے الجھ جاتا تھا لیکن زین نے قدم قدم پر اس کو سہارا دیا تھا، اور آج پہلی مرتبہ اس نے اسے کہیں ساتھ چلنے کا کہا تھا۔ تمہاری خالہ کو تو میں واپس نہیں لا سکتا، اور تم جانتے ہو میرے پاپا اس قتل میں ملوث نہیں تھے، دادا مر چکے ہیں، اگر پھر بھی تمہارا انتقام باقی ہے تو آج پھر تمہیں اختیار دیتا ہوں، لے لو مجھ سے انتقام۔ اس نے سفیر کو دیکھتے گمبھیرتا سے کہا، تمہاری یہی ایموشنل باتیں مجھے ہر بار روک دیتی ہے۔ سفیر نے آنکھیں گھمائی جبکہ زین مسکرایا تھا۔ اللہ بہتر انصاف کرنے والا ہے سفیر خان۔ زین اس کے گلے لگا تھا اور سفیر جانتا تھا کہ وہ کس حوالے سے کہہ رہا ہے۔ انصاف تو وہ کرنے والا تھا۔ زین کو دیکھ کر اس کے دماغ میں اکثر زلفشاں کا عکس آتا تھا۔ اس جیسے نفیس شخص کے لیے وہ معصوم سی لڑکی ہی جچتی تھی، لیکن فی الحال اس کا کسی بھی سلسلے میں بات کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ تم چل رہی ہو میرے ساتھ؟ اب اگر تم نے انکار کیا تو منہ توڑ دوں گا تمہارا۔ میں نہیں جاؤں گا۔ بالکل بھی انکار نہ کرنا کیونکہ اب تمہیں چند دن کے لیے نہیں ہمیشہ کے لیے جانا ہوگا۔ ہمیشہ کے لیے کیوں؟ سفیر کی حیرت پہ جاتے۔ کیونکہ باقی کا کام کا انجام اسی گاؤں میں ہوگا، کیونکہ شایان ساگر مستقل وہاں شفٹ ہو چکا ہے اور اب وہی ہمیں ماسٹر مائنڈ تک پہنچائے گا۔ اور آریان فی الحال محفوظ ہے۔ شایان کبھی نہیں جان پائے گا کہ اس کا بھائی کہاں ہے۔ اب ہمیں اس کی بہن کو بچانا ہے جو شاید ابھی سب جانتی بھی نہیں ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شایان اسے اپنے فائدے کے لیے استعمال کر لے۔ اس کے بارے میں تو زیادہ تو نہیں جانتا لیکن وہ گاؤں میں ہی رہتی ہے، لیکن میں اتنا عرصہ کہاں رہوں گا؟ تمہارے نام سے گھر خرید چکا ہوں، اب بس پیمنٹ کر دینا۔ زین لاپرواہی سے بولا گویا کوئی عام سی چیز خریدی ہو۔ کیا؟ ہاں، اور خبردار جو تم نے انکار کیا، آنٹی انکل بھی وہیں شفٹ ہوں گے، کسی کو شک بھی نہیں ہوگا کہ تم کون ہو،
और सबको यही ज़ाहिर करना कि तुम मेरे पार्टनर हो और गाँव में अपनी ज़मीन पर फैक्ट्री बनाने का इरादा रखते हो, और जो मेरी यहाँ फैक्ट्री है इसके लिए हमें वक्तन फ़वक्तन ड्यूटी देते रहेंगे। जब तुम सब प्लानिंग कर चुके हो तो मुझे बताने की क्या ज़रूरत थी? सफ़ीर चिढ़कर बोला। ज़ैन ने शानिश का गोया कोई जवाब ना हो। सफ़ीर महज उसे घूर कर रह गया था। वो मेहमान खाने में ठहरा था, जबकि ज़ैन ने उसे कहा भी था कि वो इसके कमरे में रह सकता है, लेकिन उसने हामी ही नहीं भरी थी। इस वक्त वो बाहर बाग में था जहाँ चहलकदमी कर रहा था। वो शलवार सूट बहुत कम पहनता था। गिरेबान के ऊपरी 2 बटन खोले वो इस वक्त खुद से ही बेजार था। एक तो पहले ही यहाँ आने पर राज़ी नहीं था क्योंकि इसे गाँव की फ़ज़ा सूट नहीं करती थी। मज़ीद ज़ैन ने इसके सर पर आय लगा दिया था। घनी मूँछों और भरी भरी दाढ़ी में सफ़ीर खान से बिल्कुल अलग एक गाँव का ही वडेरा लग रहा था। मुलाजमा के साथ आती वो लड़की सफ़ीर की बेजारी को दिलचस्पी में बदल गई थी। इसकी शबाहत ज़ैन चौधरी जैसी थी। तभी वह पहचान गया था कि वह लड़की ज़ैन चौधरी की बहन है। वो शायद कहीं जा रही थी तभी इस जानिब आई थी क्योंकि मेन गेट के सामने काफ़ी पहरा था। मैं जल्दी आ जाऊँगी, तुम बस अम्मा को संभाल लेना, उसने मुलाजमा को कहकर चादर दुरुस्त की जब सफ़ीर तेज़ी से उसके सामने आया। शजीहा जो अपने ध्यान में थी सामने में जो शख्स को देख नहीं पाई, जब भी उसके सीने से टकराई थी। इससे पहले वो ज़मीन पोस होती सफ़ीर ने उसको बाजू से थाम कर गिरने से बचाया। आराम से मोहतरमा, जल्दबाजी में अपना नुकसान मत करवा लेना। वो बेतकल्फ़ी से गोया, जबकि नज़र उसके मलाहत भरे गोल से चेहरे पर उलझ कर रह गई थी। शजीहा का रंग फ़क हुआ था। उसे तो लगा था यहाँ कोई नहीं होगा, लेकिन वह पकड़ी गई थी। वो अनजान शख्स न जाने कौन था। मुलाजमा तो खौफ से पहले ही रफू चक्कर हो चुकी थी। कौन है आप और यहाँ मेरी हवेली में क्या कर रही हैं? शजीहा ने हेज़ल ब्राउन आंखों को फैला इस्तफसार किया। पहले आप बताएं, आप कौन है? सफ़ीर की भूरी सी आंखों में शोक रंग फैला था। मैं मखदूम चौधरी की बेटी और जैद चौधरी की बहन हूँ। अब आप बताएं आप कौन है, वरना मैं शोर मचा दूंगी। वह तीखे से तूल लिए बज़ाहिर सख्त बनी पर दिल लरज़ रहा था। शोर मचाकर अपना ही नुकसान करेगी, गालबन आप ही बाहर जा रही थी। नहीं, मैं यहीं बस चहलकदमी के लिए आई थी, अक्सर आ जाती हूँ। वह चादर शानों पर दुरुस्त किए बोली, जबकि सफ़ीर ने गहरी निगाह उस पर डाली। अच्छा, तो आप चादर लेके चहलकदमी करती हैं? सफ़ीर ने बात को मज़ीद बढ़ाया। आपको इससे क्या मसला, जाने दे मुझे। वह चिल्लाई थी। शजीहा, सदीक़ा बेगम की आवाज़ पर खौफ से चीख अम्मा आ गई, जबकि सफ़ीर मामला समझता उसे लिए दरख्त की ओट में हुआ। ये सब अचानक हुआ था कि शजीहा एक बार फिर इसके सीने से जा लगी थी, जबकि सफ़ीर अपने लंबे कद की वजह से झुका था। कहाँ गई ये लड़की? रोज़ निकल जाती है, पता भी है इसके बाबा को पसंद नहीं है इसका घूमना फिरना। इनकी करख्त आवाज़ पर शजीहा ने सहम कर इसका कुर्ता जकड़ा और आंखें मीच दी। वो अगर इसे किसी गैर मर्द के साथ देख लेती तो जान ही ले लेती। फ़िक्र मत करें, आपकी अम्मा को ज़रा शक नहीं होगा कि आप मेरे साथ हैं। वो सरगोशियाना बोला तो शजीहा ने सर उठाया। सफ़ीर झुका हुआ था, जिसकी बदौलत दोनों का सर टकराया। शजीहा लब दबाती दर्द मुश्किल बर्दाश्त कर पाई थी, जबकि सफ़ीर कदरे फांसे पर हुआ। उसे वहाँ ना पाकर शायद वो जा चुकी थी। चली गई हैं आपकी अम्मा जान? हाँ जी, चली गई हैं। अब आप भी चले जाओ। अपनी सुर्ख होती पेशानी में सलती उस पर एक तेज़ नज़र डालती अंदर बढ़ी, लेकिन शायद जाते जाते इसका दिल भी ले गई थी। सफ़ीर ने अपने बालों में हाथ फेरा तो आयल की चिपचिपाहट ने से होश की दुनिया में पटका, जबकि शजीहा भी अपनी हथेली देखती मुंह पकाड़ कर रह गई थी। ज़ैन, मैं सब कुछ बर्दाश्त कर लूँगा, लेकिन ये तेल ही सब मेरी बर्दाश्त से बाहर है। वो तौलिए से बाहर अगड़े मुंह पकड़ कर बोला, जबकि ज़ैन इसकी हालत देखते मुस्कुराया था। जब तक तू यहाँ है तुझे यही हुलिया अपनाना होगा। शुक्र कर मैंने अभी तुझे काल तिल नहीं लगाया। ज़ैन शरारत से बोला। सफ़ीर ने पहले उसे देखा और फिर झुरझुरी लेकर रह गया। ज़ैन का कहका फूटा था। चल अब दोबारा आयल लगा ले, कहीं तुझे मेरी ही नज़र न लग जाए। ज़ैन ने आंख दबाई तो सफ़ीर ने उसे घूरा। मखदूम चौधरी अंदर दाखिल हुए तो सफ़ीर ने फौरी सफ़ेद कुर्ता पहना। कैसा लग रहा है यहाँ आकर? वो कुछ इखलाक़ी से बोले। सफ़ीर ने ज़ैन को देखा और फिर संजीदगी से जवाब दिया। मखदूम चौधरी का इसका अंदाज़ काफ़ी खुरदरा सा महसूस हुआ था, लेकिन ज़ैन की वजह से वो ज़ब्त कर गए थे। बाबा ये अब यहीं रहने के इरादे से आया है। इसे गाँव की फ़ज़ा काफ़ी पसंद आ गई है, तो अब यहीं अपनी फैक्ट्री बनवाएगा। इसका मतलब है अब तुम भी गाँव में रहोगे? मखदूम चौधरी की दी मुराद बाहर आई थी। चंद दिन यहीं रहूँगा। सरदारी के बाद अब तुम्हें यहाँ के मामलात को जानना होगा, तो अब तुम्हें यहीं रहना चाहिए। बाबा साहब, मुझे ये सरदारी में ज़रा भी दिलचस्पी नहीं है। आप ऐसा करें, असफर को बना दे सरदार। क्यूम चचा को हमेशा अब एक जानिब रखा गया है, तो क्या अच्छा नहीं होगा कि ये सरदारी का ओहदा उनके बेटे को मिल जाए? तुम पागल तो नहीं होगे? उसी किस्से से ये ओहदा दिया जाए? क्यूम ने हमेशा अपनी मर्जी की, पहले शादी और अब अपना बिजनेस जो उसने बाहर सेट किया। इसके बाद तुम्हें क्या लगता है कि वो यहाँ रहेगा? कभी भी नहीं बाबा, इस हवेली पर उनका भी हक है। उसने मखदूम चौधरी को कायल करना चाहा। कतई नहीं, और अगर तुमने ज़रा भी मेरी हुकूमत दूली की, मैं तुम्हें अपना मरा हुआ मुँह भी देखने नहीं दूंगा।
بابا وہ تڑپ کر ان کی جانب بڑھا، تمہیں میرا فیصلہ ماننا ہوگا، کل تمہارے سر پر پگ باندھ کر تمہیں سرداری کا عہدہ مل جائے گا۔ وہ لب بیچ کر رہ گیا۔ بابا اصفر سے اگر اعتراض ہوا تو تم اس کی فکر مت کرو، وہ ابھی چھوٹا ہے اور قیوم بھی کچھ دن میں ملک سے باہر جا رہا ہے، اس بار وہ اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ ہی جائے گا۔ اندر داخل ہوتے قیوم چودھری کا دل جل کر خاک ہوا اور ہر بار کی طرح مخدوم چودھری سے ایک قدم پیچھے ہی تھے۔ اب زین چودھری کو سردار بنانے والا فیصلہ ان کا خون کھولا گیا تھا۔ ایک خیال نے گویا آج پھر انہیں تڑپایا تھا۔ آج اگر ان کا بیٹا زندہ ہوتا تو یہ عہدہ اس کو ہوتا، پر وہ تو شاید ان کے درمیان باقی نہیں تھا۔ تیفور سہگل نے اس کا بیٹا چھین کر اسے بہت نقصان دیا تھا، لیکن اس کے بدلے اسے فوائد بھی بہت دیے تھے جنہیں وہ اس وقت نظر انداز کر چکا تھا۔ آئیے چچا، وہ قیوم چودھری کو وہاں کھڑے دیکھے پکارتے کھڑا ہوا۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم سردار بن جاؤ اور اب شادی بھی کر لو۔ انہوں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے قدرے مسکرا کر کہا۔ وہ محض مسکرا کر رہ گیا تھا۔ اگلے دن سردار کی رسم ادا ہونی تھی۔ ایک کھلے سے میدان میں تمام تر انتظامات کیے گئے تھے جہاں قوم کے لوگ جمع ہونے تھے۔ قاسم خان بھی اس مجمع میں شامل تھے جبکہ زلیخا شاہ گھر پر تھی۔ زلیخا شاہ کے بابا قدرے غریب تھے جبکہ ظفیر خان کے والد وقت رہتے شہر سدھار کے تھے، جس کی بدولت وہ وقت کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلتے رہے۔ وہ شہر تو رخصت ہو گئے تھے لیکن زلیخا شاہ میں ان کی جان بستی تھی۔ کچھ وہ اکلوتے ماموں کی اکلوتی بیٹی تھی جسے دونوں تیلی کا چھالا بنائے رکھتے تھے۔ باسط اکثر اوقات اسی کی وجہ سے گاؤں آتا تھا، جبکہ سفیر سے تو وہ تھوڑا ڈرتی تھی۔ کچھ وہ بڑا اور بارعور شخص تھا، باسط قدر نٹکھٹ تھا۔ قاسم خان کا خواب تھا کہ وہ اپنی بیٹی کو پڑھائیں۔ مخدوم چودھری کی وجہ سے یہ ممکن نہیں تھا، اسی لیے انہوں نے اسے ہاسٹل بھیج دیا تھا جہاں کی ذمہ داری باسط خان نے اٹھائی تھی۔ وہ اکثر اسے شہر سے گاؤں لاتا تھا، لیکن پھر اس حادثے نے گویا سب تعلقات کو ختم کر دیا۔ باسط خان پر آیا الزام سب برباد کر گیا تھا۔ وہ سیکنڈ ایئر کے پیپر سے فارغ ہوئی تھی جب بھی واپس آ گئی تھی۔ گاؤں میں ہوتے نئے سردار کا شور اس سے بھی اشتیاق میں مبتلا کر رہا تھا۔ اس نے کئی بار اس کا ذکر سنا تھا۔ سب کہتے تھے کہ وہ کافی خوب روح ہے اور پڑھا لکھا شخص ہے۔ مخدوم چودھری کے ظلم سے سب واقف تھے، لیکن زین چودھری اس کے برعکس طبیعت کا تھا۔ گاؤں والے بھی اس بات کا اعتراف کرتے تھے۔ نہ جانے کیوں بنا دیکھے بھی اس شخص کے بارے میں سوچنے لگی تھی، اور آج تو اس کے پاس موقع بھی تھا۔ تبھی وہ بھی سیاہ فراق میں چادر اوڑھے گھر سے نکل آئی تھی۔ ساتھ والے گھر میں اس کی عمر کی لڑکی تھی جس سے اس کی دوستی تھی۔ اسی سے زیادہ اس نے زین کا ذکر سنا تھا، تبھی وہ اسی کے ساتھ آج اس مجمع میں جانے والی تھی۔ وہ اس کے ساتھ آ تو گئی تھی، لیکن اسے بابا کا بھی ڈر تھا کہیں وہ ناراض نہ ہو جائے، کیونکہ وہ بہت کم گھر سے باہر نکلتی تھی۔ کھلے میدان میں اچھا خاصا انتظام کیا گیا تھا۔ وہ چادر سے نقاب کرتی عورتوں والے حصے کی جانب بڑھی جب سامنے سے آتی صنم سے اس کی ٹکر ہوئی تھی۔ زری سے چادر سنبھالنا پہلے ہی مشکل رہا تھا، اسے ٹکراؤ کی وجہ سے مزید بوکھلائی تھی۔ تبھی چادر ڈھلکی تھی اور اس کی سفید قندھاری سی رنگت اور چاند سا چہرہ نمایاں ہوا تھا۔ صنم تو اس کی ازحد خوبصورتی دیکھے حیران رہ گئی تھی۔ وہ جو اس سے سخت سکھسنانے والی تھی یکدم چپ ہو گئی۔ ماما، میری غلطی نہیں تھی، آپ سامنے آئی تھی۔ اس کی آواز اس سے بھی زیادہ میٹھی تھی۔ کوئی بات نہیں، وہ مسکرا کر بولی۔ تم نئے سردار کو دیکھنے کے لیے آئی ہو؟ صنم بے تکلفی سے بولی۔ جی، بابا بھی یہاں آئے تھے تو اسی لیے یہاں آ کے وہ گھبرائی تھی، جبکہ صنم اس کی معصومیت سے محفوظ تھی۔ تم کافی معصوم سی ہو، وہ کہے بنا رہ نہ پائی تو زری مسکرائی تھی۔ صنم جو اس گاؤں میں خود کو تنہا محسوس کرتی تھی، اسے زلیخا شاہ جیسی لڑکی میں خواہ دلچسپی ہوئی۔ اسے ہمیشہ سے تنہا رہنے کی عادت تھی۔ یونیورسٹی میں بھی اس کی کوئی دوست وغیرہ نہیں تھی، لیکن وہ زری کو دیکھ کر دوستی کا ہاتھ بڑھائے بنا نہیں رہ پائی تھی، اور نہ جانے کیوں شایان ساگر کا خیال بھی شدت سے آیا تھا۔ اس کے ہینڈسم بھائی کے لیے اتنی ہی خوبصورت لڑکی ہونی چاہیے تھی۔ آریان کی موت کے بعد اب وہ شایان کو خوش دیکھنا چاہتی تھی۔ آؤ تمہیں اپنے بھائی سے ملواتی ہوں۔ وہ ہاتھ پکڑے سے لے جانے لگے جب زری گھبرائی تھی۔ اتنی جلدی بے تکلفی اسے ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ نہیں، میرے پاپا ناراض ہوں گے، میں چلتی ہوں۔ آ جاؤ، وہ تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ صنم پر ضد ہوئی تھی۔ پھر کبھی آ جاؤں گی، وہ ہاتھ چھڑائے بولی تو صنم مسکرائی تھی۔ تم میری حویلی آنا، صنم نے کھلے دل سے آفر دی۔ زلیخا انکار نہیں کر پائی تھی۔ اتنے میں سردار کے آنے کا شور اٹھا تو وہ دونوں سامنے متوجہ ہوئے۔ اسٹیج چونکہ دونوں کی جانب تھا، یعنی درمیان میں بنایا گیا تھا۔ زلیخا نے سامنے دیکھا تو حیران رہ گئی تھی۔ وہ شخص جیسے اس کو ساکت کر گیا تھا، کوئی ایسے بھی کسی کے دل کو بھا سکتا ہے، اسے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا۔ عمر مرتبے میں بڑا وہ شخص زلیخا کا دل چرا لے گیا تھا۔ صنم بھی اس کی نگاہ کے تعاقب میں دیکھ رہی تھی، لیکن پھر اس نے نظر کا رخ بدل لیا، کوئی دلچسپی نہ ہو۔ بس زلیخا کا دل دھڑک رہا تھا۔ بے وجہ ہی اس نے اس شخص کے ساتھ کی دعا مانگی تھی۔ گو کہ اپنی حیثیت سے وہ واقف تھی، لیکن محبت کب ذات پات دیکھتی ہے، اس نے بھی نہیں دیکھی تھی، اور اس انجار شخص کو دل دے بیٹھی تھی جو اس سے واقفیت بھی نہیں رکھتا تھا، بلکہ اس کے سامنے زلیخا جیسی ہزاروں لڑکیاں دل ہاتھوں میں لیے بیٹھی تھی۔